उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। बेसिकली जिस टॉपिक के बारे में मैं आज आपसे बात करना चाहता हूँ वो इंतहाई ज़रूरी टॉपिक है, और ये उन तमाम पेरेंट्स के लिए है जिनके बच्चे उनकी बात नहीं सुनते, जिनके बच्चे उनकी बात मानते नहीं हैं, उनको कुछ कहते हैं लेकिन वो करते कुछ हैं। बेसिकली हमारे साथ प्रॉब्लम ये होती है कि जो एज में हमें इसको गाइडेंस और तरीकाकार बताना चाहिए है, हम बेसिकली उस एज से लेके 15 एज तक हम उनको लाड दे दे के उसका उनके दिमाग का बेड़ा गर्क कर देते हैं। और वो जब हम उनसे एज में जाते हैं और उनसे एक्सपेक्टेशन लगाते हैं तो बिल्कुल टोटली मज़ीद एक और ही डायरेक्शन में चले जाते हैं। उसकी वजह से फिर हम काफ़ी परेशान रहते हैं। तो बेसिकली ये एक रिसर्च के मुताबिक मैं आपको बता रहा हूँ, और इसकी मैं आपको डिटेल्स इस वीडियो में भी शेयर कर दूँगा। बेसिकली कहते हैं कि 24 टू 36 मंथ्स ऑब्जर्वेशन एज होती है। इसके अंदर बच्चा आपके जो रवैये हैं, जो आपका बिहेवियर जो देखता है लोगों को इर्द गिर्द, उससे काफ़ी ज़्यादा मुतासिर होता है। और इस एज के अंदर आप बच्चे को बहुत एक अच्छा बिहेव दिखाएं। अगर मिसाल के तौर पे अगर वो किसी भी टॉय से खेलता है, आप उस टॉय को पकड़ के दोबारा रखें ताकि बच्चा देखता है कि इन्होंने दोबारा रखा है। इसकी वजह से बच्चे का माइंड जो देखेगा, इसीलिए कहते हैं कि ये मिरेकल, सबसे बड़ा मिरेकल क्या होता है? सबसे बड़ा मिरेकल ये होता है कि अगर एक बच्चे को हम बोलना सिखाते नहीं हैं, हम अपनी लैंग्वेज सिखाते नहीं हैं, लेकिन द एज ऑफ 3 और वो अपना हमारी लैंग्वेज को ऑब्जर्व करके बोलना शुरू कर देता है, तो इसको मिरेकल भी कहा जाता है। इसी तरह से बच्चा आपके कई रवैयों को अपनाता है। तो ये बहुत एज ज़रूरी होती है कि 24 मंथ से लेकर 36 मंथ तक आप बच्चे को वो बिहेव और वो पॉजिटिविटी और वो माहौल दें जहाँ पर वो चीज़ों को बड़े अच्छे तरीके से कर सके। और जो सा 5 साल की एज के अंदर कहते हैं कि बच्चे को आप सिंपली, जो 5 साल की एज होती है उसके अंदर छोटे छोटे काम उसको आप करवाना शुरू कर दें। बात तो कहने की बड़ी आपको स्ट्रेंज लगेगी, क्योंकि पाकिस्तान का माहौल हमें कुछ ऐसे बताया जाता है कि 5 साल के बच्चे को अगर माँ बाप कोई काम कहें तो वो कहेंगे, देखने वाला ये कहेगा कि यह बच्चे के ऊपर जुल्म कर रहा है। लेकिन बेसिकली वो जुल्म नहीं होता, वो उसकी तरबियत हो रही होती है। जिस एज में हमने, यही एज है जिसमें हमने उसकी तरबियत करनी है। तो 5 साल की एज के अंदर आप उसको छोटे छोटे काम करवाना शुरू कर दें, उसका लंच तैयार, उसको वो इतना एबल, उसका माइंड की वो एबिलिटी बन जाती है कि वो उस लंच को, अपने को छोटा सिंपल से लंच को तैयार कर सकता है। वो थोड़े से अपनी जो डिशेज़ हैं उसको लेके काउंटर में रख सकता है, टेबल पे रख सकता है, और थोड़े थोड़े छोटे छोटे काम वो अपने करना शुरू कर देता है। और इसी तरह से जब आप इस एज से आगे बढ़ते हैं, इस एज के अंदर 7 से 8 साल की जो एज होती है, बेसिकली वो इतना उनका माइंड कैपेबल हो जाता है कि जिनकी आप उनके वो आपके साथ होमवर्क करना स्टार्ट कर देते हैं। 7 टू 8 ईयर्स ओल्ड की जो एज होती है उसमें बच्चा इतना एबिलिटी उसका माइंड हो जाती है कि वो आपके साथ होमवर्क कर सकता है, और मज़ीद उसके अंदर वो सलाहियत आ जाती है कि गंदे कपड़ों को और साफ़ कपड़ों को वो जज करके साफ़ कपड़ों को ड्रॉज में रख सकता है, और गंदे कपड़ों को जो बिना उसके लिए वहाँ पर रख सकता है। और इसी तरह से आप उनके लिए एक छोटी छोटी डेडलाइन बना सकते हैं। मसलन आपने कहना कि कल आपने इस टाइम ये काम करना है, और कल तक आपने अपना रात को सोने से पहले अपना बेड जो है ना उसको ठीक करके सोना है। तो उसके अंदर इतनी एबिलिटी माइंड के अंदर पैदा हो जाती है कि जिसकी वजह से वो ये छोटे छोटे आपके काम करता है, और इसकी वजह से उसकी जो माइंड की ग्रोथ होती है वो एक बड़ी डिसिप्लिन एक ग्रोथ में वो चलता है। और इसी तरह से ये उसकी कहते हैं कि मेन गाइडलाइन की एज होती है, जहाँ पर आप उसको गाइड करते हैं हर तरह से। और इसी को आगे लेके चलें 9 से 11 साल तक के जो बच्चा वो तकरीबन इतना समझदार हो जाता है, उसका माइंड इतना डेवलप हो जाता है कि उसको अपनी साफ़ सुथराई का पता चलना शुरू हो जाता है। वो बड़े अच्छे तरीके से अपनी सेल्फ हाइजीन का ख्याल रख सकता है, वो बड़े अच्छे तरीके से अपने आप को बात दे सकता है, बात के बाद अपने गंदे कपड़ों को एक साइड पे रख सकता है, अच्छे कपड़ों को एक साइड पे रख सकता है, अपने कल के लिए जो कपड़े उसने चूज़ करने हैं वो बड़े अच्छे तरीके से उसको चूज़ कर सकता है। और इसी तरह से आप उसको पूरा अपना जो उसका कमरा है वो खुद साफ़ कर सकता है। ये 9 से लेके 11 साल के बच्चे के अंदर एबिलिटी नेचुरली पाई जाती है कि वो अपना पूरा कमरा साफ़ कर सकता है, वो अपनी सेल्फ हाइजीन का ख्याल रख सकता है, और अपने छोटे बहन भाइयों का ख्याल भी रख सकता है। इस उम्र में वो अपने छोटे भाइयों की हेल्प आउट कर सकता है कपड़े चेंज करने में। और इस उम्र में कहते हैं कि आप बच्चे को कभी भी वो चीज़ें मत लेके दें जो वो आपसे डिमांड कर रहा है।
اس کو تھوڑا سا انتظار کروائیں ان چیزوں کے لیے، اور اس کے لیے ایک بجٹ سیٹ کریں، منتھلی آپ لگا دیں یا آپ اس کو ویکلی دینا چاہتے ہیں، آپ کے اس میں سے سیونگ کریں، آپ اس میں سے سیونگ کرنے کے بعد جو آپ نے خریدنا ہے وہ آپ اس سیونگ کے ساتھ کریں۔ اس وجہ سے اس کا جو مائنڈ کے اندر جو آپ اس کو کنٹرول سکھائیں گے، جو آپ اس کو مینجمنٹ سکھائیں گے چیزوں کی، اس بجٹ میں رہنے کی، تو یہ آپ کو آگے جا کے بہت زیادہ ہیلپ کرے گی۔ کیونکہ جب آپ بچے کو سب کچھ دینا شروع کر دیتے ہیں تو اس کا نقصان سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ اس کا مائنڈ پھر نو برداشت نہیں کر سکتا نیکسٹ ٹائم، اور جب آپ بڑے ہو کے جب آپ اس کو نو کہتے ہیں یا آپ اس بات پہ نو کہتے ہیں جو اس کے لیے ٹھیک نہیں ہے، تو اس نے نو سنی نہیں ہوگی، وہ آپ کے لیے بہت ایک سین کریٹ ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ جو رول ہے یہ چھوٹی عمر میں اپلائی کرنا چاہیے کہ جب بھی کوئی بچہ، اگر کہتے ہیں کہ 2 سال کا 3 سال کا بچہ جب آپ سٹور پہ جاتے ہیں، گروسری سٹور پہ جاتے ہیں، تو اگر وہ بھی آپ سے کوئی چیز باسکٹ میں رکھ رہا ہے یا ضد کر رہا ہے، آپ نے اس کے لیے وہ نہیں لینی، آپ نے اس کو یہ تربیت دینی ہے کہ ہم یہ نہیں لے سکتے۔ لیکن ہمارے یہاں پر الٹا ہے کہ اگر بچہ کوئی مانگتا ہے اور آگے سے ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہے جی ہم سارا کچھ بچے کے لیے کرتے ہیں، بچے کے لیے کماتے ہیں اور بچے کے لیے ہمارا سب کچھ ہے، تو ہم اس کو دیں، اور اس دینے کی وجہ سے اس کا جو مائنڈ بنتا ہے نا، وہ کل کو ہمارے لیے پریشانی کا باعث بن جاتا ہے۔ تو اسی لیے یہ جو 9 سے دوبارہ اس ایج میں آتے ہیں، 9 سے 11 سال کی ایج کے اندر پریٹی مچ بچہ تمام چیزیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ آپ اس کو بجٹ سکھاتے ہیں، آپ اس کو مینجنگ سکھاتے ہیں، آپ اس کا جو اس کا خرچہ آتا ہے اسی سیونگ میں سے آپ اس کے لیے اس کو اپنی چیزیں آپ خریدیں، ٹھیک ہے، اور میک دم ویٹ جو اس نے چیزیں لینی ہیں۔ تو اسی طرح سے آپ اس کو بڑے اچھی طریقے سے ایک بیلنس لائف سکھاتے ہیں۔ اور جو لاسٹلی اور امپورٹنٹ ایج ہوتی ہے وہ 12 سے 14 سال کی ایج میں بچہ پورا تیار ہو جاتا ہے، بچہ پورا ہر کام کے لیے تیار ہو جاتا ہے، وہ اپنا کھانا تک خود بنا سکتا ہے، اور وہ اس کے ساتھ ساتھ پوری فیملی کو ہیلپ بھی کر سکتا ہے کسی کام کے اندر، اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی بیبی سٹنگ کر سکتا ہے، ان کا بہت اچھے طریقے سے خیال رکھ سکتا ہے، اور ان کے لیے بھی آپ ایک الاؤنس سسٹم تیار کرتے ہیں جہاں پر آپ اس کی جو پرچیزز ہے اس کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ نے سیل سے چیزیں لینی ہیں، آپ نے اس بجٹ میں چیزیں لینی ہیں، اور آپ کا یہ پورا منتھلی کا ایک پیکیج ہے یا ویکلی کا پیکیج ہے یا ڈیلی کا پیکیج ہے، جس طرح سے آپ اپنے بچے کو کروانا چاہتے ہیں ایزیلی اس کو وہ بتائیں اور اس طریقے کے ساتھ کریں، اور 12 سے 14 سال تک بچہ سب کچھ کرنے کو تیار ہو رہتا ہے، اور اس کی جسم، اس کا مائنڈ اتنا ابیلٹی ہو جاتی ہے کہ وہ تمام کام بہت ایزیلی کر سکتا ہے، وہ گاڑی اچھے طریقے سے واش کر سکتا ہے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے، اب یہ بات ہے، اگر 14 سال کے بچے کو آپ گاڑی واش کروائیں گے تو آپ سب سے کہیں گے ہاں میرا بچہ چھوٹا ہے، میں کیا ظلم کر رہی ہوں اپنے بچے کے اوپر۔ تو یہ جو ماؤں نے بیڑا گر کر دیا ہے، باپ نے بیڑا گر کر دیا ہے، لاڈ دیں ضرور لیکن اس کے ساتھ تربیت دینا مسٹ ہے۔ تربیت کے بغیر ہم جب بچہ 15 سال کے بعد وہ چیزیں آبزرو کر لیتے ہیں، پھر آپ اس کو ڈنڈے پہ زور پہ لگائیں، پھر آپ اس کو جو مرضی کریں، اس نے وہ آبزرو کر لیا، اس نے وہ سیکھ لیا جو اس نے سیکھنا تھا، آپ نے جو اس کو تربیت دینی تھی اس کی ایج میں دے دی ہے۔ ہاں بقایا کل کو جا کے وہ خود ہی غلط سیدھا کر کے سیکھ جائے تو سیکھ جائے، لیکن آپ نے اس عمر تک اس کا بیڑا گر کر دیا اگر آپ نے ان چیزوں پہ عمل نہیں کیا۔ اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ 7 سال تک بچے کو اس کو آپ ماں اپنی گود میں رکھے، اس کو پیار کرو، اسی طرح سے ہمیں جیسے یہاں پہ بتایا کہ اس کو گائیڈ کرو، اس پہ آپ کوئی بات سٹرکٹی سے نہیں کر سکتے، آپ اس کو غصہ نہیں کر سکتے، اس کو بڑے پیار سے محبت سے کہیں، اور جیسے ہی بچہ 11 سال کی ایج میں جاتا ہے آپ اس پہ سختی کریں، آپ اس کو مار بھی سکتے ہیں، جیسے یہاں پر آپ کو بتایا گیا کہ اس کا مائنڈ کی ایبلٹی اتنی ہو جاتی ہے کہ وہ بڑے اچھے طریقے سے چیزوں کو سمجھ سکتا ہے اور اس کو لے کر چل سکتا ہے۔ تو آئی ہوپ یہ اگر آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے تو آپ کے لیے یہ بہت بینیفیشل ہو سکتی ہیں آنے والے فیوچر کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے۔ ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، اگر آپ کے بچے چھوٹے ہیں، اگر 10 ایئر سے چھوٹے ہیں یا 7 سال کے ہیں، 5 سال کے ہیں، تو آپ کے پاس بہت اچھی اپرچونٹی ہے۔ لیکن اگر آپ کا بچہ 15 سال سے اوپر ہو چکا ہے پھر بہت چانسز مشکل ہو جاتے ہیں، پھر دعا کرنی چاہیے اللہ کے آگے، لیکن راستہ وہی ہے جو ہمارے نبی نے بتایا، اور یہ جو ریسرچ ہے میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ تقریباً اگر آپ اسلام اور ہمارے نبی کو پڑھیں گے، ان کی تربیت کو، تقریباً ہمیں یہی چیزیں ملیں گی۔ تو اسی لیے امید کرتا ہوں آپ سب کے لیے اللہ پاک آسانیاں پیدا کرے اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔